बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप उसामा गाजी यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एतजाज़ एहसन साहब सीनियर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हैं और माहिर आइनी और क़ानूनी माहिर हैं। तो जनाब वो बड़ी बात कहते होते हैं और बार बार दोहराते हैं कि शरीफ ख़ानदान ये सिस्टम का लाडला है और इनको हमेशा सिस्टम से रिलीफ मिलता ही मिलता है। और अब एक और ऐसी ही खबर सामने आ गई है, क्योंकि पहले भी ये चहमगोइयाँ होती रहीं, माजी में तो साबित भी हो गई डील और बाकायदा लिख कर डील हुई थी और उसको शरीफ ख़ानदान डिनाई करता रहा। 10 साल की डील थी, ये उसको छुपाते रहे और फिर कहा नहीं हमने तो कोई डील नहीं की और हम डील करके नहीं बाहर भागे थे। बाद में दस्तखत शुदा डील सामने आई और जो गारंटर्स थे, जिसमें सऊदी अरब था, जिसमें लबनान था, उन्होंने आकर ये कहा कि जनाब बिल्कुल ये डील हुई थी और हम इसके गारंटर थे और ये शरीफ ख़ानदान झूठ बोल रहा है, और दस्तखत हुए थे कि जी हम 10 साल सियासत में नहीं आएंगे और ये सब कुछ। ये मुशर्रफ दौर की बात है। तो बहरहाल तब वो झूठ पकड़ा गया था। अब भी ये डिनाई करते हैं कि कोई डील हमने नहीं की और नवाज़ शरीफ साहब डील के बगैर ही बाहर गए हैं। अब शहबाज शरीफ साहब बाहर जाना चाह रहे थे, मगर अब आगे जाके क्या होगा, कोई और इस तरह की डील सामने आ जाएगी। लिख कर तो मुझे लगता है इस दफ़ा नहीं हुआ होगा, अगर कुछ हुआ है तो। बहरहाल हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोला है और हाफिज़ हुसैन अहमद साहब JUI के सीनियर रहनुमा हैं। आजकल फजलुर रहमान साहब से नाराज़ हैं, लेकिन उनकी जितनी बातें थी फजलुर रहमान साहब के हवाले से, लॉन्ग मार्च के हवाले से, PDM के हवाले से, वो सारी सही हुई। अब उन्होंने बाकायदा टेलीविज़न पर बैठकर ये बात कही है। अभी भी वो कई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं और प्रेडिक्शंस कर देते हैं, बता देते हैं क्या खेल हो रहा है। कभी वो रेंटल मार्च का कहते हैं कि पैसे लिए गए, सब कुछ। अभी तक उनको इस हवाले से ना कोई नोटिस दिया गया, ना कुछ कि भाई आप गलत कह रहे हैं कि पैसे लेकर हम मार्च कर रहे थे या ये कर रहे थे, वो कर रहे थे। फजलुर रहमान साहब के खिलाफ वो बहुत वाज़ेह तौर पर बातें कर चुके हैं। उन्होंने अब कहा है, रकम भी बता दी है कि $50 करोड़, $500 मिलियन देकर डील करके नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि एक अरब मुल्क ये शामिल है इस डील में, एक अरब मुल्क। अब पिछली दफ़ा तो सऊदी अरब था मेन, अब इस दफ़ा उन्होंने चूँकि नाम नहीं लिया तो मैं भी नाम नहीं ले रहा, मगर ये बात खुद मियाँ नवाज शरीफ के हवाले से इमरान खान साहब कह चुके हैं कि कुछ दोस्त ममालिक की तरफ से, गालिबन अगर मैं गलती उन्होंने 2 का कहा था शायद, कि इन्होंने उनसे सिफारिश भी करवाई और फिर उन्होंने कहा कि बड़े अच्छे तरीके से बात हुई, या जो भी है मैं नाम नहीं बता सकता। ये वो 1-2 मरतबा इंटरव्यूज़ में कह चुके हैं कि उनसे हमारे फिर ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे जिनसे इन्होंने सिफारिश करवाई कि जी नवाज शरीफ को बाहर जाने दिया जाए और ये सब कुछ। अब सऊदी अरब से माजी में हो चुका, सऊदी अरब में भी काफ़ी बिजनेस है नवाज शरीफ ख़ानदान का, अब भी रहा, माजी में भी रहा है। इसी तरह से कतर, और कतर में मौजूद हैं सैफुर रहमान, जो जब एहतसाब नवाज शरीफ साहब किया करते थे पीपल्स पार्टी का, तो उस वक्त वो उस एहतसाब के करता धरता हुआ करते थे। तो सैफुर रहमान साहब कतर में हैं और उन्हीं की बेटी से रिश्ता तय हो चुका है मरियम नवाज साहिबा के बेटे जुनैद सफदर का, जिनके बारे में कहते हैं कि जी वो अब मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म हैं। खैर उनके बारे में कहा जाता है और मरियम साहिबा के दामाद के बारे में भी ये कहा जाता है, और उनका नाम गालिबन मुनीर राहील है शायद, जो दामाद हैं मरीम साहबा के। तो उनका भी कभी पोस्टर्स लग गए थे उनके हल्के में कि जी अगला वज़ीर आज़म ये है। तो अभी से ये सब कुछ हो रहा है। अभी तो खैर मैं आता हूँ, शहबाज शरीफ साहब की अलग डील चल रही है जी। अगली दफ़ा वो 2023 के इलेक्शन में वो उम्मीदवार हैं नून लीग की तरफ से वज़ारत उज़्मा के लिए, वज़ारत आला नहीं, वज़ारत उज़्मा, वज़ीर आज़म के लिए। तो बहरहाल ये एक कतर में भी ताल्लुक़ बनता है। वहाँ जो बिजनेसेस हैं जो सैफुर रहमान साहब चला रहे हैं, उनके वहाँ बिजनेसेस हैं। अब पीछे उसमें भी शरीफ ख़ानदान का आ जाता है, नाम आ जाता है कि जी वो भी शायद उसमें शामिल हैं। तो बहरहाल ये 2 अरब मुल्क आप कह सकते हैं कि जिनके बारे में ज़्यादा क़यास आराई हो सकती है। तो बहरहाल ये बात अब हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने वाज़ेह तौर पर कह दी है कि ये डील हुई है, $50 करोड़ देकर ये मुल्क से गए हैं नवाज शरीफ साहब। फिर साथ ही हाफिज़ हुसैन अहमद साहब ने ये कहा है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब भी बाहर चले जाएंगे। अब ये बड़ी दिलचस्प बात है और जुमला उनका कुछ इस तरह से है कि अगर उनको रोका गया तो उनको रोकने वालों को जाना होगा। तो ये भी उन्होंने बात कह दी है। बहरहाल
اب اس پر پھر کبھی بات کریں گے کہ شہباز شریف صاحب کو آخری وقت پر کس طرح سے روکا گیا. ابھی تو وہ دوبارہ گئے کنٹیمپٹ آف کورٹ میں، اور جج صاحب نے جب پوچھا تو اس پر اب 26 تاریخ کو جواب طلب کر لیا گیا ہے حکومتی وکیل سے کہ کیوں شہباز شریف صاحب کو نہیں جانے دیا گیا اور عدالتی حکم پر عمل کیوں نہیں ہوا. جب کہا تھا نام نکال دیں تو بہرحال پھر یہ ان کی طرف سے کہا جی عدالتی حکم پر عمل ہوا، لیکن عدالتی جو حکم تھا اس پر عمل درآمد شہباز شریف نے نہیں کرایا. وہ سیدھا وہ فیصلہ لے کر چلے گئے تھے ایئرپورٹ. تو یہ طریقہ نہیں ہوتا، آپ کو جانا ہوتا ہے مختلف ڈپارٹمنٹس میں، وہاں جا کر باقاعدہ ایک درخواست دینی پڑتی ہے کہ میرا حق میں فیصلہ ہے، لہٰذا یہ نام اس طرح سے نکالا جائے. بہرحال تو اب وہ ایک کیس شہباز شریف صاحب کے خلاف اس طرح سے سپریم کورٹ میں بھی چلا گیا ہے کہ جناب ان کا نام نکالنے کا کیوں کہا گیا ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف. تو ہائی کورٹ کے جج صاحب کا بھی اس طرح کا کوئی ریمارک سامنے آیا ہے جو میں نے پڑھا ہے کہ جی کیا اب جو کچھ میڈیا میں کہا جائے گا اس پر وہ سمجھتے ہیں کہ باہر جانے کی اجازت دی جائے گی یا پراپر کوئی طریقہ بھی ہوتا ہے. دلچسپ بات جب ڈیل کی چل رہی ہے تو میں ایک اور عرض کر دوں، ماضی کا میں نے آپ کو حوالہ سارا دے دیا ہے کہ نواز شریف صاحب کے خاص آدمی شاہد خان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا تو کسی ادارے سے کوئی جھگڑا نہیں، ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں. مگر محمد زبیر صاحب نے جب یہ کہا تھا کہ اب ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں، اسٹیبلشمنٹ اب ہمارے ساتھ ہے، ہماری ان سے بات اب ٹھیک ہو گئی ہے اور اب حکومت کے معاملات خراب ہو رہے ہیں. یہ ہے ترجمان مریم نواز کے اور نواز شریف کے. اب خبر یہ آئی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب نے ان کی سرزنش کی ہے، بلکہ شو کاز نوٹس تک بات چلی گئی کہ تم نے یہ کیوں کہہ دیا، سب کو بتا دیا، میڈیا میں آ گیا کہ ہمارے تعلقات اسٹیبلشمنٹ سے اچھے ہو گئے ہیں، تو کیا ضرورت تھی یہ بات کہنے کی. تو اس پر زبیر صاحب نے معافی مانگ لی ہے اور اب معاملہ رفع دفع ہو گیا ہے. لیکن ماضی کی بات کریں تو جناب ماضی میں جب مریم صاحبہ کا ٹویٹر خاموش ہوتا تھا، نواز شریف صاحب بھی اس وقت جیل میں تھے، تو سب یہ باتیں کرتے تھے کہ اب یہ جناب ڈیل کے تحت خاموش ہیں. اس کے بعد پھر جناب نواز شریف صاحب باہر جب گئے تو علاج کے لیے گئے تھے، علاج کے لیے چلے تو گئے، لیکن اس کے کچھ عرصے بعد وہ پھر سیاست میں ایسے ایکٹیو ہوئے، انہوں نے ایسی بار سے بیٹھ کے تقریریں کی کہ بعض اوقات لوگوں کو لگا الطاف حسین بھی پیچھے رہ گئے ہیں. جس طرح انہوں نے نام لے دیا آرمی چیف کا نام، DGI کا نام، اور سارے یعنی مسائل کا ذمہ دار ان کو ٹھہرا دیا. پاکستان میں جو کچھ اگر غلط ہے تو جناب ان کی وجہ سے ہے. تو میرا خیال ہے 11 بار تو ان کا نام لیا گیا تھا. تو وہ اس طرح سے بدل گئے تھے نواز شریف صاحب. تو اب یہ ڈیل کی ایک دفعہ دوبارہ خبریں ہیں. ہارون رشید صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ بھی ماضی میں کچھ ہی عرصہ پہلے وہ بھی یہ بات کہہ چکے ہیں حافظ حسین احمد صاحب والی کہ جی ڈیل کر کے نواز شریف باہر گئے ہیں. اب بات یہ ہے کہ ایک شخص ایک دفعہ غلط بیانی کرتا ہے تو جس طرح کہ جی کبھی آپ نے گالی دینی ہے اداروں کو، پھر ان سے صلح کا پیغام، پھر گالی دینی ہے، پھر صلح کا پیغام، پھر گالی دینی ہے، پھر یعنی یہ ایک کھیل بنایا ہوا ہے. اور پھر کہتے رہیں گے نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، کبھی کہیں گے اب تو کبھی ہم نہیں ملیں گے اداروں سے، پھر ملیں گے، اور پھر ڈینائی کریں گے، پھر پکڑے جائیں گے. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ آپ کتنی دفعہ کسی شخص کی بات مان سکتے ہیں. جب ایک دفعہ کوئی شخص پکڑا جائے کہ وہ کہتا ہے میں ڈیل نہیں کی اور لکھ کر سامنے آ گیا اور جنہوں نے کروائی وہ سامنے آئے، تو اس کے بعد انسان کتنا شرمندہ ہو اور آئندہ سوچے کہ نہیں میں غلط بات نہیں کروں گا، تو وہ تو مشکوک ہو جاتا ہے. مگر اب بھی دیکھیے کہ وہ کہیں گے کہ جی ہم نے کوئی ڈیل نہیں کی، غلط ہے. تو پھر حافظ احمد صاحب جب بیٹھ رہے ہیں تو ان کو پھر آپ ہر جانے کا دعویٰ کریں جو کہہ رہے ہیں کہ جی $50 کروڑ دے کر نواز شریف باہر گئے ہیں. تو اس پر دیکھنا چاہیے. اب آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، آپ کس کو صحیح مانتے ہیں؟ کیا نواز شریف خاندان سچ بول رہا ہے کہ جی انہوں نے کوئی ڈیل نہیں کی اس دفعہ پھر، یا حافظ احمد صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، یا جو چہمگئیاں ہو رہی ہیں وہ صحیح ہیں کہ اس دفعہ بھی ڈیل کے تحت ہی نواز شریف باہر گئے ہیں؟ اجازت دیجئے، اللہ حافظ.